बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम ने यतीम असर आज़म स्तासुर और स्तासु द इखलास खादिम इलियास सहारा मलगरो कम तेर जियारत ची तासु प्रोग्राम कतले हो द ताणे जलाला जमुंग सरा जमुंग पसंद के जमुंग हागा बच्चान हम नास्ती हागा खोर सरा हम नास्ता दा द कम ची ज्वन डेर जियाद द सख्ती सरा पदे गर्मई की बदे जदीद दौर की दागे खोर वाई नदावा ची जमुंग कर अपन कनिश्ता जमुंग कर द दुनिया द जिहान यौ दासी सा नेमत यौ दासी सा सहूलत यौ हागा सीज निश्ता ची कम ज्वन ता राहत वर्कवी कम ज्वन ता खुशालाई वर्कवी आगा का पनकवा आगा का कपड़े वे आगा का पैजारूनो कदा बच्चानो द स्कूल मसले वे औ कागा द रोटी या द ची मसला वा औ कागा द कोर मसला वा ढेर ज्याद गमुना ढेर ज्याद दर्दुना निमगड़ी जिंदगी औ द खोर पर ज्वन के यौ दासी सा हसासा यौ दासी सा सोच यौ दासी सा फिकर नो यौ दासी उम्मीद नो चे उरज बदासी राशि चे जमुंग पदे कोर बला हम सा खुशालाई राशि दागे बच्चानो आगा दर्द हम तासु कतले दागो आगा सलगए दागो आगा उख के हम तासु कतले चे सुमर सख्त व बागे बच्चानो बांधे नन अल्हम्दुलिल्लाह द इखलास द टीम द वड़े के शान प्रोग्राम सरा द मुसाफरो हागरा ले गली डीरी जियाते मरस्ती मेरा वड़ी दे हागे खोरता और चे सुमर बदुई सख्ती तेरी शवी नो इंशाअल्लाह डेर जर दे चे दुई तबा अस्तासु द सोच न हम जियाते खुशालाई अल्लाह ताला अस्तासु द बरकता द इखलास पलार वर कवी सुमर खुशालाई दी चा द कम कम जेनर आले गिरी दी दे बच्चियानु सरा दे खोइंदु सरा दे कोर सरा पस सा बेस पाने कम एंगल नमुंगा दुई सरा हागा खुशालाई शरीकी कड़ी दी कमिज तासु आले गिरी दी जमुंग सरा होसाई तासर बा पड़ावो लिस्ट बिया बाद खपलो खोइंदु बाद में हम यो घट जेरे कौ औ यो जेरे बा खपलो हागा कदरमंदु औ दरनो मुसाफिर हम कौ कम च द इखलास पर खुशालो बांधे खुशालीगी और कम च ददा से खोइंदु पर दर्द बांधे हमेशा दर्दीगी जमुंग सरा हो जाए खमल करो जंग सरा अच्छी बदे प्रोग्राम के दे बच्चान सरा अच्छा द कम से नमरस्ती कड़े आगाले जंग सरा नूरगोल से दे द कतर ना 10,000 रुपए चागाव दागा मलगुर वाले गले 29,600 रुपए 10,000 अवल नहीं प्रोग्राम हुए 10 दे तर आगाली दे 9,600 बजमुंग रातलन की प्रोग्राम दे पा रही हैदर भाई दे जंग सरा द स्वात ना 5,000 रुपए और ब्याह तमाम तो रोजवे दे सरा 5,000 रुपए वाले के लिए 2500 मख के प्रोग्राम था 2500 मुंग दुई तड़ा बोली थी जंग सरा इमरान साहब दे 8808 द नीरूबी ना 12,500 रुपए लास्ट नंबर दे 6101 द दुबई ना 3,300 रुपए लास्ट नंबर दे जंग सरा 1450 द बुनेर ना 10,000 रुपए और मस्कत जी से दे जंग सरा कमी 10,000 रुपए वाले के लिए 5,000 दे कोर तो 5 जगह मख के कोरे ब्याह लास्ट नंबर दे जंग सरा 0294 द मलेशिया ना 2019 रुपए ब्या तारीख से देदंग सरा रमजान डोनेशन न चिकमे पैसे गाड़े बोली कम ची रमजान पैकेज ते पैसे राले गेले दागे नमंग 200 रुपए दा अबुधाबी ना 6,300 रुपए ते मुंग देखोर दाड़ बोली दंग सरा गोलरीन से दे रियाद सऊदी अरब ना 7,000 रुपए राले गेले छे बचान तो भी कपड़े वाले पनका ची सवी आगा बहुत अभी बराबर के दंग सरा साबिर से दे दुबई ना 1,000 रुपए अलडंट से रहने उमरगरी द दुबई ना 490 रुपए वाली उमरगरी वर वोली वेचा गैरा वोली दी औरंगजेब से दे दंग सरा दामानदरे ना 1,000 रुपए यूसुफ भाई दे देंगे सऊदी अरब ना 2,000 रुपए अमीर नवाज से दपारा ना 3,000 रुपए लास्ट नंबर 7049 दुबई ना 2,000 अब्दुल्ला से दुबई 5,000 और गुफरान से दे देंगे सरा लास्ट नंबर है 163561 दुबई ना 5,000 रुपए समीउल्लाह इब्राहिम से बटखीली ना चिकम जमुंगा डेर खैस्तौरी रुन दी वाड़ा वाड़ा माशुमानान दी आगे द्वान रुन मुंगता दखपल तरफ ना 4,000 रुपए रकड़े 200 रुपए दे समीउल्लाह तरफ ना 200 रुपए दे इब्राहिम तरफ ना या यासीन से दे कबल ना चागा द शीशे और द पनके द पारा टोटल अगर आगे के लिए 20,000 रुपए 12,000 दे कोरता 8,000 रुपए जमुंग रातलुन के दे यतीम आवाज प्रोग्राम था कम च द वाड़े नियाक दरे यो प्रोग्राम जमुंग सबा माखाम रवान दे उमर से द दुबई ना 10,000 रुपए मोहम्मद अली से ओमान ना 3,000 अबू इब्राहिम द कतर ना 6,000 लास्ट नंबर 6194 5,000 लास्ट नंबर 090 द यूके ना 5,000 रुपए और रसूल खान से द पिशावर ना 500 रुपए हमारे साथ है हाजी मकसूद और उसके दोस्त इसमें है बहराम से हाजी साहब हाजी मकसूद साहब चाचू अमीर रईस खान आदिल फारूक उस्मान और सादिक भाई की तरफ से जो पैसे हमें मिले थे उन पैसों से 10,000 रुपए हमने इन बच्चों के लिए इसके प्रोग्राम में शामिल किए हैं आदम सरा बुलूली से दे सऊदी अरब में 2,000 रुपए मशाल से यूएसए ना चगमाते 5,000 रुपए वाले के लिए पदवो पूरी तकसीम का 2500 रुपए दे कोरतंगा चोले थे मोहम्मद उल हक से द कतर ना चगमुंग तराली के लिए 57,050 रुपए विच दे खोइंदो द ख्वाब द जमा द पैसों ना बकी ब्रखवा चाहिए पागी की मुंगा 37,050 रुपए दे कोर द पारा और रातलुन के प्रोग्राम तमुंगा का 20,000 रुपए अड़वली हाँ सरा इमरान भाई लिस्ट दे रियाद सऊदी अरब ना चिकरामुल्ला से सऊदी अरब ना 100 रियाल आफ्ताब खान 40 रियाल मोमिन शिफा 45 लास्ट नंबर 0620 सऊदी अरब ना 100 रियाल
हुसैन ज़ादा 30, मुहिबुल्लाह 100, जुबैर खान 30, हुसैन ज़ादा 20, रफ़ीउल्लाह 15, फरमान 20, ज़ियाउद्दीन और दागा मलगुरु 105 रियाल, शायान मैदान 50, नवीद 10, नामालूम शिपा 50, लास्ट नंबर 884 50, सलीम 150, बिलाल 150, जहूर 150 और रौदाबाई 15, सदीक 50, अजीजुल्लाह से 50, बख्तौर खान 100, विसाल रहमान 50, पेजान 50, लास्ट नंबर 63 57 130, हुसैन ज़ादा 100, हाइल मखबज 20, अमीनुर रहमान 100 रियाल, लास्ट नंबर 39 75 20, अबू फहद 50, राहत और पयाज भाई तरफ अपना 221, बख मोहम्मद 90, गुलरोज खान दमाम ना 50, की पैद से ब्लेस्ट रियाज सुल्तानी ना मखबज जलिया 300 रियाल, दुआ पर खसूसिया अपील करे अबू आयान से 10 रियाल, लास्ट नंबर 23 34 20 रियाल और लास्ट नंबर 15 93 60 रियाल। यादंग सरदे ताज नबी भाई चाहेत अबू खालिद से वर्कड़ी 10 रियाल, अबू बकर 5 रियाल, 787 लास्ट नंबर 21 रियाल और 680 लास्ट नंबर 20 रियाल। और ब्यादंग सर माज और दागा मलगुरु दे शरोराना चिबदी की दे अकबर अली से दे, अली मोहम्मद दे, इब्राहिम दे, उमर वाहिद दे, माज भाई दे, आजम खान, आसिफ शावली, अजब खान, हबीब और बेदारा मामा, ताज, जावेद भाई और रहमान ज़ादा भाई ददी टूल उमल के तरफ ना 1000 रियाल उची 500 रियाल मुंग देखो दाड़ा 500 रियाल इंशाल्लाह जमुंग दरात उनके प्रोग्राम दी। अब्दुल अजीज से तरफ ना 10 रियाल, लास्ट नंबर 217 10 रियाल, लास्ट नंबर 439 10, लास्ट नंबर 51 86 25 अताउल्लाह से 70 और सईद भाई की तरफ ना 20 रियाल। ब्यादंग सरा जाहिर शाह से दे सऊदी अरब अल खर्ज ना लास्ट नंबर 549 50, लास्ट नंबर 424 20, नामालूम 10 नामालूम 10, लास्ट नंबर 284 5, लास्ट नंबर 391 10, बादशाह हुसैन 45, जाहिर शाह 50 और नामालूम उमल करे दे 25 रियाल देखो इनसरम रस्ते किल्ला दिन इलावा सरा इब्रार भाई लिस्ट द जदे सऊदी अरब ना सरदार रेदवान ना चिजंगा रेगुलर डोनर अल्लाह ताला दे बजोन की बरकत वा 100 रियाल, खालिद भाई 10 रियाल, मोहम्मद माजिन 50, अमीर अदम खेल दुआ पारे खसूसिया बिल कर दी 51 रियाल और उस्मान भाई तरफ ना 50 रियाल। ध्यान सरा पलकना से दे रियाज सऊदी अरब ना इब्राहिम और हिलाल भाई तरफ ना 100 रियाल, लास्ट नंबर 24 25 70 रियाल और लास्ट नंबर 13 88 100 रियाल। और ब्यादंग सरा जमील भाई दे शमीसिना लास्ट नंबर 16 18 45 रियाल, इमरान 130, अफजल से 50, लास्ट नंबर 20 78 75, नामालूम 25, लास्ट नंबर 20 78 150, लास्ट नंबर 23 63 80 और लास्ट नंबर 622 50 रियाल। सरा जुनेद उदेर से ब्लेस्ट दरिया सऊदी अरब ना इम्तियाज भाई तरफ ना 50 रियाल और अबू साधान तरफ ना 100 रियाल। खादंग सरा जुमा खान से ब्लेस्ट दरिया सऊदी अरब ना यूनुस और आगा मलगुरु तरफ ना 75 रियाल, वसीम भाई 50 रियाल और जामिया नूरा ना यो मलगरी वर्कड़ी दे 150 रियाल। यांग सरा बख्तरवान से दे तबुक ना चागता अबू अब्दुल खालिक से तरफ ना 370 रियाल वाला शहीद अब्द बख्तरवान जमुंगा दे इखलास यो नवे नुमाइंदा दे तबुक ना अल्लाह ताला दी के चिसंग जमुंगा नूर नुमाइंदगान दे इखलास सरा हली जली के ची बख्तरवान से हम दे इखलास ता आवाज मखबोड़ान दी बोतलो के पर तबुक पाने हर मुमकिन कोशिश के मुंगते उम्मीद सातु ची पर तबुक के जमुंग सोना गैरतमंद पुख्ताना दे नो अगब हम दा बख्तरवान भाई सरा वलाडियो दे इखलास ता आवाज मखबोड़ान दी बोतलो के बा जमुंग सरा हर मुमकिन कोशिश करी। ब्यांग सरा तोती से दे शारी सलाम ना ची मखबज वाले मलगिरी तोर कर दे 10 रियाल, अब्दुल माजिद से ब्लेस्ट दे रियाज शमीसिना, मोहम्मद अली से 100 रियाल, जदीद सनाइया 20 रियाल और काबल खान तरफ ना 85 रियाल। सरा जावेद भाई देद अल कसीम ना लास्ट नंबर 56 54 10 रियाल और लास्ट नंबर 0564 10 रियाल। समीउल्लाह से दे सरा दवासर ना बिलाल भाई तरफ ना 10 रियाल, अब्दुल रहमान 100 रियाल, इनामुल्लाह 25, जमर अली 25, अब्दुल रहमान मुंडा 50, मोहम्मद यासीन जलाला 20, परमान मुंडा 20 और फैसल खान तरफ ना 20 रियाल। नजीब बकाला 10, जाहिद खान 10, इसरार बाचा 10, सरजमीन 25, अरशद चिकदरा 50, इमरानुद्दीन 20, इरफानुद्दीन 20, बिलाल मुतवा 5, समीउल्लाह से 25, सलमान 10, नौशाद एक हमारा भाई है इंडियन उसकी तरफ से भी 10 रियाल इन बच्चों के लिए, सुल्तान मुंडा 50 और जाफर शाह तरफ ना 20 रियाल। सरा बख्शाजेब से लिस्ट दे सऊदी अरब यम्बोना हाजी बाचा गोल से तरफ ना 100 रियाल, गुल रहमान 10 रियाल, नामालूम 4 रियाल, रशीद और दागा मलगुरु 45 रियाल, मुमताज 5 रियाल, अब्दुल राजिक 15 रियाल, अब्दुल्ला 5, मोहम्मद जुबैर 10 और नामालूम उमर करे दे 26 रियाल होता वाले के। सरा रहमत शेर भाई लिस्ट दे सऊदी अरब यम्बोना रहमत शेर से तरफ ना 10 रियाल, 348 लास्ट नंबर 10 रियाल, लास्ट नंबर 268 5 रियाल, शेर आलम मामा 10 रियाल, दुआ दबारे खसूसिया बिल खड़े, गुलमुला खान 10 रियाल, वली रहमान 10 रियाल, गुल नवाब 5 रियाल, कशमाला खान 20 रियाल, यासिन 1 रियाल, साज मोहम्मद 1 रियाल, अब्दुल अजीज 2 रियाल, राहतुल्लाह 3, शिफात 10, नामालूम मलगरे 1 रियाल,
लास्ट नंबर 21 से 5 रियाल। 993 लास्ट नंबर 3 रियाल। मोहम्मद खान 21 रियाल। अजमीर खान 2012 खसूसियात करे थे 20 रियाल। हयातुल्लाह 15, वाहिद 5, इसहाक 5, जहांगीर खान 2, फजल रबी 2, अमरोज खान 6, नामालूम 1, अजीज खान 2, अकील शाह 5, शेरजादा 5, 633 लास्ट नंबर 2 रियाल। नामालूम 10, 95 लास्ट नंबर 5 रियाल। जहांगीर खान 2 रियाल। 878 लास्ट नंबर 5 रियाल। गुलजमीन से 15 रियाल। अब्दुल मौला 17 रियाल। जहांगीर खान 1, अब्दुल रहीम 4, फजल रबी 2, मोहम्मद रोज खान 5, शफीउल्लाह 5, गुलनवाब 5 लास्ट नंबर 276 5 रियाल। हयात खान 2 लास्ट नंबर 47 तेजंग सरत 2 रियाल। सलाउद्दीन 10 रियाल। सुलेमान 3 रियाल। जाहिर शाह 5 रियाल। लास्ट नंबर 19 20 थे 20 रियाल तो दुआ पारे खसूसिया बिल करे थे। लास्ट नंबर 19 20 थे 22 रियाल और यौ ना मालूम मल करे थे 10 रियाल। साहिबजादा 5 रियाल और अलिफ जादा से तरफ ना 2 रियाल दे बच्चे अंतराले के लिए। हाँ नूरजमीन से ब्लेस्ट जमुन सरा दरिया सऊदी अरब ना ची नूरजमीन से तरफ ना 25 रियाल और ब्या समीउल्लाह से दे जमुन सरा दमाम सऊदी अरब ना जियाउल्लाह भाई तरफ ना 10 रियाल। कशमाला बच्ची जुबेल ने जमुन सरा यौ बचंगे दा कशमाला बचाई आगे तरफ ना 50 रियाल और मोहम्मद मुआविया 20 रियाल। ब्या सरा नईमुल्लाह भाई लिस्ट दे यम्बोना सुहेल बकाले तरफ ना 80 रियाल। असगर अली 50 रियाल। अजीज देरा 65 रियाल। उस्मान एक हमारा उर्दू जुबान वाला भाई है उसकी तरफ से 10 रियाल और जान बादशाह तरफ ना 50 रियाल। सलमान भाई लिस्ट दुबई ना ए आर जमुंगी अमल करे आगे तरफ ना 30 दरहम। हाजंग सरा नवरगोल आलेन दे इमारातों ना चेव ना मालूम मलगरी और 10 दरहम और कड़ी या बल मलगरी होता 10 दरहम और कड़ी दी और शपग मलगरी दा सीधी चाहे शपगु अनुम ना दे जाहिर करे ख्वागुई टूल होता 15 दरहम और कड़ी दी। सही सरा सदाम हुसैन भाई दी दा इमारात खार पजीरे ना उस्मान जेल से तरफ ना 25 दरहम। हबीबुल्लाह टाकोर दे रहा ची जमुंगा रेगुलर डोनर दी 200 दरहम। शहाब भाई 5 दरहम। यूनुस भाई 20 दरहम। इशफाक से 10 दरहम। AGT ट्रांसपोर्ट द तरफ ना 200 दरहम। ताजगुल से 20 दरहम और नामालूम अमल करे 50 दरहम। ब्याजम सरा मोहम्मद इकरार भाई दे दुबई और लांस ना ची मोहम्मद सलीम स्वाद 4 बाग द तरफ ना 40 दरहम। फजल कयूम 50। असदुल्लाह अफगानी 50 दरहम। मोहम्मद इब्रार 20 दरहम। हाशिम अली 30 और इसहाक खान द तरफ ना हम 30 दरहम। ब्याजम सरा मोहम्मद उजैर दे जबल अलीना दुबई जबल अलीना। उमर अली भाई द तरफ ना 50 दरहम। इस्माइल 30 दरहम। आलम जेब 5 दरहम। फजल महमूद 10 दरहम। हैदर 10 दरहम। उमर 10 दरहम। जुनेद 10 दरहम। रियाज 10 दरहम और शाकिर भाई द तरफ ना 10 दरहम। हाजी वजीरिस्तान द तरफ ना 5 दरहम। सैद वली 10 दरहम। हमीदुल्लाह 10 दरहम और मुदस्सिर खटक द तरफ ना 10 दरहम। ब्याजम सरा तारिकुल्लाह भाई लिस्ट दे दुबई ना चिपागी की और नामालूम मल करे दे 10 दरहम और कड़ी वलीउल्लाह 20 दरहम और कड़ी दी और ओस नुमियो कस्ती चाहो तो 5 दरहम और 490 रुपए पाकिस्तानी और कड़ी दी। नामालूम मल करे 50 दरहम और लास्ट नंबर दे 975 25 दरहम। नामालूम बल मल करे 30 दरहम और कड़ी। ब्याजम सरा सुबानुल्लाह से दे द शारजेना यो डेर मुजाहिद इंसान जका चिकतासो गोरे नो इमारात की द ट्रेलो वाला जोन डेर ज्याद पतेजे सर दे न मुसाफर जो ना सिम सहूलत नवी डेर द मंडी डेर यो तेज जोन वी चव इंसान ट्रेले चले 14 घंटे या 30 घंटे द टेके पर ट्रिप पादे खपलू बचोला मंडी चली वही वगद इखलास सर हम सुमर मरस्ती कवी सुमर मंडी चली वही और पट्रेले के गर्जी दखल को न पैसे रागोंडवी न दहागे इंसान आगे मेहनत ता जद खपल तरफ ना द इखलास टोल टीम द तरफ ना खिराज तहसीन पेशकोम सुमर मंडा तड़े बदे प्रोग्राम के वाले हागे द ट्रेले ड्राइवर कयो इंसान वाई च जमा सर द इंसानियत द खिदमत त पारा द वक्त डेर कमे दे न तपोस उकड़े द सुबानुल्लाह से ना चागा सुमर ड्यूटी कवी कोई इखलास लसोना खिदमत कवी हागा लिस्ट मोरे। लास्ट नंबर दे दमसरा 50 238 200 दरहम। लास्ट नंबर दे दमसरा 59 53 मुसाफी न 200 दरहम। लास्ट नंबर दे दमसरा 50 97 35 दरहम। लास्ट नंबर 47 13 15 दरहम। लास्ट नंबर 86 16 10 दरहम। लास्ट नंबर 404 दुआ बारह खसूसिया बिल करे 10 दरहम। साजिद वर्कशॉप आगा वर्कड़ी 100 दरहम वही चिदा पनके द पारा। लास्ट नंबर दे 166 10 दरहम। बख्त नवाज अजमान 25 दरहम। वकार अजमान 30 दरहम। मेराज अजमान 5 दरहम। उस्मान अजमान 5 दरहम और दौलत अजमान द तरफ ना 50 दरहम। नामालूम अजमान 10 दरहम। जानस खान सोनापुर 50 दरहम। कासिम खान सोनापुर 10 दरहम। समद खान सोनापुर 10 दरहम। जुनेद खान सोनापुर 30 दरहम। फरहान अली सोनापुर 10 दरहम। हमीदुर रहमान सोनापुर 10 दरहम। नासिरुद्दीन सोनापुर 15 दरहम। इबादुर रहमान 50 दरहम। करीमुल्लाह खान बुनीरी 15 दरहम द शारजेना। मलक आबिद बरकी 10 दरहम। हजरत नूर बुनीरी 5 दरहम। फजलुर रहमान 5 दरहम और लास्ट नंबर 41 27 10 दरहम ची टोटल 935 दरहम। सुबानुल्लाह भाई
په ټریله کې ګرځېدلی دی چې په دې کې د شارجې د سناپور او د مختلفو خلکو نه هغه پیسې راغونډې کړې دي. نو سبحان الله به الله تعالی دې ستا غونته کې سوچ او ستا غونته کې همت هر انسان لا هر مومن مسلمان له ورکړي. بیا سره رحیمزاده صاحب لیست دی د ابوظبي مصفا نمبر 47 نه چې په دې کې رحیمزاده او مشتاق بھائی ته کم مشترکه ډونیشن شوی دی. نو عمران راویس 20 درهم، ارشد دبئی 20 درهم، حضرت بلال 50، سید حبیب 50، رحمت رین بنگش 10، مشتاق 20، اذان 25، شہزاد 50، مومند 25، نامعلوم 5 اور رحیمزاده صاحب کی طرف نا 10 درهم. بشیر شموزے 100 درهم، لاسٹ نمبر 3448 100 درهم، لاسٹ نمبر 45035، اسماعیل ودان 10، شاہزیب النور کالونی 20 درهم، محمد اسحاق 20، صدام حسین 5 درهم، احمد نواز 5 درهم، لاسٹ نمبر 8252 5، عرفان 10، رحمت خان افریدی د دیرینا او عملګرو خصوصي د دعاګانو لپاره اپیل کړی دی 447 درهم یې د بچیان ته رالیږلي. لال زاده 10 او ګلجان د طرف نه 10 درهم. بیا څنګه سره انعام الحق صاحب لیست د دوبۍ 7 نه انعام صاحب د طرف نه 100 درهم، افضل 10، جمال 100، سلمان 20، اول خان 100، واحد زمان 10، خان محمد 20، ریاض محمد 10، راحت الله 10 او عثمان د طرف نه 15 درهم. بیا څنګه سره ابو حمدان صاحب د بحرین نه ولی اللہ بھائی در طرف نا 2 دینار، سید کمال 2 دینار، عبداللہ 1، قدر خان 1، لاسٹ نمبر 5087 دی چې 12 دینار تی مونږ دې کوړه ډولې دا نور پروګرامون ته بداغه داغه 32 دینار نوري پیسې اړو. لاسٹ نمبر 894 1 دینار، نامعلوم 1 دینار، محمد سالار 1 دینار، نامعلوم بھائی نے قدر خان کے ہاتھ بھیجے ہیں 4.5 دینار او بیا بل نامعلوم مرګره چاغور کړی دی 6.5 دینار. معراج ولی سیبل څنګه سره ملیشیا سراوینا لاسٹ نمبر 85 93 100 رنگ ہے، لاسٹ نمبر 897 30 رنگ ہے، عثمان خان 100 رنگ ہے، سعید اللہ خان 10 رنگ ہے، لاسٹ نمبر 797 20 رنگ ہے، عثمان باجوڑ 160 رنگ ہے، لاسٹ نمبر 556 50 رنگ ہے، نصیب دار 30 رنگ ہے، حافظ صاحب 20 رنگ ہے، راجوان 10 رنگ ہے، لاسٹ نمبر 3199 20 رنگ ہے. دین علاوہ مرګرو زمونږ سره اوس په ملیشیا جوهر بارو کې خیال محمد صاحب خدمات کوي او د کولالمپور نه زمونږ سره یو خوږ رور د اخلاص په خادمانو کې هغه شمولیت کړی دی عبدالولی بھائی کم چې د بونیر سیمې سره تعلق لري. نو که تاسو د کولالمپور انټرنیشنل ایرپورټ خواته یې په دغې نږدې ایریا کې نو زنګ سره رابطه کولی شئ او انشاءالله د عبدالولی بھائی په نمبر باندې تاسو هغه ته ډونیشن هم حواله کولی شئ. السلام علیکم خورئ. وعلیکم سلام. خورئ دا نمونه دې واورېده چې څونه پیسې رالیږلي دا دې مه اورېده؟ امید دې اوس څومره پیسې بدله راغلي اوس؟ پوه پې نه یم نو تعلیم مې نشته یم. پوهه پې نه یې؟ هسې اندازتن چې 100 روپۍ دل راغلي نو ښه به چې هر څومره مال دې ورونو رالیږلي خدای دې خوشحاله کړي. 1 لک روپۍ نو پوره به چې هر څو نه چې غوا پې والو نو ښه به که غوا یې او که پیسې زه به ځانه کاروبار روان کړم. امید دې شته چې دا څونه نومونه مې وي 1 لک روپۍ به وي کم از کم؟ نه پوهېږم پې نه. چې ستا سوچ څه وایي؟ 1 لک نه هم ډېرې 1 لک نه هم ډېرې د 1 لک نه ډېرې نو ښه به وي. دا به د 1 لک نه ډېرې ښه نو لکه خان د مټې ښه تا ته خو له ما د پیسو ویلي هم نه دي او خان تا ته خو د پیسو څه نه دي ویلي او خان دی که نه اوس تا سایکل را سره قرض دی راځم به سایکل به درله وړمه ښه سایکل درله وړمه څه ته ډېر زیات خوشحاله یې اوس بچو او نور څه ته څه ته خوشحاله یې بچو؟ شیشه او پنکه. شیشه او پنکه اوس پکې د غرمې بجلي او که نه نو تا ته به پنکه لګي ښه بچو شپې به راته هم لګي بیټري ورسره هم ښه ملګرو مسافرو او په الله تعالی ګرانو د ښایسته سوچ مالکانو الله تعالی مو ډېرې زیاتې خوشحالۍ نصیب کا خو په منځ منځ کې پکې لږ دا ګپ په دې باندې ولګو چې په دې اولني پروګرام هم دا مسافر ډېر زیات جړولي وي نو یو خو به تاسو د دې خوشخبرۍ لږ انتظار هم وکئ او سبا دې بچیانو سره ګپ شپ هم ولګو. اخوری زمونږ وایي چې 1 لک روپو نه هم کیدی شي چې زیاتې راغلي نو ټوټل چې دوی له کومې پیسې راغلي دي ملګرو زمونږ سره نو 4,45,225 روپۍ 4,45,225 روپۍ خورای پیسې دې واورېدې څونه راغلي؟ ما چې کوم یاد کړې دغه راغلي 4,45,225 روپۍ کومو مسافرو چې رالیږلي دي که نه خورئ دا داسې دي په خپل هلته د بلاکو مزدوري کوي په هوټلو کې کارونه کوي په دوکانونو کې کوي ګاډي چلوي ستړي ستومانه چې کله دیرې ته راشي که نه او داسې درد ویني د خویندو نو هغه ستړي ستومانه خلک څوک پیاده مخه وکړي څوک ګاډي روان کړي څوک څه وکړي څوک څه وکړي مسافر سړی چې د خپله میاشت پوره کړي که نه
خپلو بچو له رزق، نو دا هم ډېره ده. خو دا هغه مجاهدین دي چې د جمعې په ورځ، د اختر په ورځ، د باران په ورځ او په ستړي ستومانه وجود باندې د خپل کپړو انځلو، د پخلو، د هر څه سره بیا هم ستاسو دا 1 روپۍ چې ما کومه یاده کړه، نو دا هغې مسافرو راغونډه کړې ده. چا پیسې ورکړي دي، چا راغونډې کړي دي، چا ویډیوګانې شیر کړي دي، چا لایک کړي دي. خو په دې کې دا ټول کریډټ هغې خلکو ته دی کم چې د اخلاص سره مینه لري، کم چې ستاسو غونډه کې په خویندو میندو باندې دردېږي. هغه خلکو ته به څومره دعا کوي چې دومره پیسې یو سړی که چا له 10 روپۍ ورکړي، نو د هغه به د هغې 10 وس کېږي، زیات به یې کېږي نه. تاسو له الحمدلله زمونږ مسافرو 4.5 لکه روپۍ راولېږل انشاءالله، چې په دې باندې به اوس ستاسو د کور دا ژوند، ستاسو دا زندګي به پرې ډېره زیاته په ښایسته طریقې سره مخ په وړاندې ځي. هغه خلکو ته به څومره دعاګانې کې تر کمه حده به یې کې، کمو موقعو کې به د یاد یو څونه به داسې وي چې لکه هغه به ستاسو په دعاګانو کې یادي. د کوم پورې زموږ ژوند دی د هغې پورې به ته مو دعاګانې کوو چې زموږ ژوند یې په راته کړی دی. دغه مسافر نه دي، د هغې پورې به ته مو دعاګانې کوو چې د کوم پورې زموږ ژوند یې او زموږ په راته کړي. خدای دې خوشحاله لري، خپل بچو دې ته خدای روغ جوړ کور ته راولي. ښه بچې پیسې دې واورېدې؟ حاجي څونه راغلي؟ ته د پاس 4 لکه. کومو مسافرو ستاسو ترګان دي، رونه دي، مشران هم دي، چا چې رالېږلي دي، ډېرې زیاتې ستړي کړي دي، ستاسو سره یې ډېرې زیاتې د حد نه زیاتې خوشحالۍ شریکې کړي دي. هغې خلکو ته هم څه وینا ده بچیو؟ څونه دعاګانې کې هم یاد الله دې خپل بچي داسې خوشحاله کړي لکه څنګه چې نن موږ خوشحاله کړو. تاسو دواړو کې کم یوې کاکا سکول پرېښودی و د 600 روپو کرایه د لاسه دی وې چې سکول کله پرېښې؟ 2 کاله وشو. که اوس واپس سکول ته ناسته کول غواړې؟ ولې؟ چې اوس ته ټرانسپورټ، د سکول کپړې، پیزار هر څه برابر کړو، نو بیا خو پکار دي سکول ته لاړه شې. ښه ښه ملګرو، څنګه چې تاسو وکته زموږ د هغې خور وینا دا وه چې ګرمي ډېره زیاته ده، پنکه هم په دې کور کې نه وه. نو زمونږ یو خوږ ورور، زما یو خوږ انډیوال یاسین بھائی د ریاض سعودي عرب نه دا کم پاک پین چې تاسو کتی شئ د چت، دا هغه د خپل طرفه رالېږلی و دفتر ته، او بیا په دې کې څه ملګرو پیسې رالېږلې وې چې بایک ورته موږ د ډنډې دا پنکه واخېسته، شیشه مو ورته واخېسته، بیټري مو ورته واخېسته. د دې چې څومره ضرورت دی انشاءالله دې خور ته به اوس د پنکې د بجلۍ چې کم تکلیفونه و هغه تیم الله تعالی اوچت کړه، او ډېر د باغونو په منځ کې دي انشاءالله دا کمې پیسې چې موږ له راغلي دي 4,45,225 روپۍ، په دې باندې دوی له موږ یو داسې سوچ کړی دی، یو داسې کاروبار مو له پې روانو به انشاءالله زیات نه زیات په یوه هفته کې دننه به د دې کور 3مه کړای هم راځي. هغه پیسې په کم ځای کې لګي، ستاسو د سوچ نه هم زیات په ښایسته ځای باندې به لګي. څومره آمدن به دې کور ته راځي، څومره پیدا به دوی ته راځي، د دوی دا ژوند به څومره د راحتې سره کېږي. هغه به انشاءالله تاسو انتظار کوئ. 3مې کړای ته زمونږ سره اوسئ، د اخلاص سره اوسئ. اخلاص ته دردېدلو اواز دی. خورئ راځم به ډېر زیات د خیر سره، او په دې پیسو باندې به ستاسو د خوښې یو داسې روزګار روانو انشاءالله چې ستاسو دا ژوند پې ډېر زیات په راحته شي. خو یو ځل بیا د هغې مسافرو د سخت ژوند دپاره چې په هغوی باندې کمې سختې دي، نو هغه ژوند کې ډېرې زیاتې راحتې او د خوشحالولو دپاره او د هغې خلکو د ژوند سره خوشحالۍ شریکولو دپاره هغه خلک په ډېرو دعاګانو کې یاد ساتئ. ولې به ورته دعا نه کړو؟ خدای زموږ وروڼه دي چې موږ سره امداد کوي، نو خدای د هغوی ټول عمر خوشحاله لري، ټول عمر دی. خدای بچي دي هم خدای د هغوی خوشحاله لري، هغوی هم خدای خوشحاله لري، او چې کومې سختې دي پې هغه یې خدای پاک ورته راتې کړي. ښه ملګرو، د پنکې نه، د شیشې نه، د بجلۍ د هغې ضروریاتو نه علاوه مونږ د بچیانو دپاره، د خور دپاره، دغې ماشومانانو دپاره دې ټول ته هم دا کپړې هم راوړي الحمدلله. او دې نه علاوه د دې خور دا ډیمانډ و چې ما ته دې صرف که یو غوا هم میلاو شي، نو زموږ دا ژوند به ډېر په سهولت سره شي، ډېر به په راحت سره شي. خو دا پیسې اوس دونه راغلي الحمدلله چې دا د یوې غوا خبره نه، بلکې ډېرې زیاتې خوشحالۍ به په دې خور سره شریکو. زموږ سره اوسئ. او دې نه علاوه سبا ماښام د پاکستان ټایم په 7 بجې زموږ یو داسې دردېدلی داستان چې 15 بچیان، په هغې کې یو بچی 3 ورځې شوی، دا 8 کالو په عمر چې د پلو بوجۍ یې په اوږه کړي، دا 3 ورځو نه ورک دی چې د کور نه وتی دی. ځکه په پروګرام کې یو ماشومې نه چې کله ما تپوس وکړو چې بچنګې سله تلی دی پلو له، نو چې هغه پوله یې خرڅې نه کړي، نو مونږ به خروسه د 8 کالو ماشوم د کور کپیل، څومره سخته ده په هغې کور، څومره درد دی په هغې کور. پروګرام وګورئ د اخلاص ویلفیر ORG پیج په سترګه باندې سبا ماښام 7 بجې. زموږ سره اوسئ، د اخلاص سره اوسئ. اخلاص ته دردېدلو آواز دی. د کیمرامین عمر ایت سره الیاس سهار له ورکه اجازت په ډېر لوی او بخونکي رب ذوالجلال هم سپارم. د الله په امان. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.